जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन का शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं वो काफ़ी बड़े सियासतदान हैं पाकिस्तान के। अभी हाल ही में उन्होंने नून लीग को छोड़ा है, लेकिन सच्ची और खरी बात करने में कोई झिझक महसूस नहीं करते। नाज़रीन का साइफर के वाले से जो केस आया है, जो फैसला आया है इमरान खान साहब की सज़ा का, उस पर न सिर्फ मुल्क में बल्कि पूरे दुनिया से जो है वो रिएक्शन आ रहा है। तो जो सियासतदान हैं उनमें से शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं वो क्या फरमा रहे हैं, आदिल शाह ज़ेब का जो है उस इंटरव्यू ले रहे हैं उनसे। तो आइए बढ़ते हैं, वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अब तो आप भी तकरीबन पूरे न्यूट्रल हो चुके हैं, इस मामले को आप कैसे देख रहे हैं? आप प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, बहुत से साइफर से शायद आपने डील भी किया हो, क्या समझते हैं भाई साहब, ये क्या हुआ क्या? मैं न्यूट्रल नहीं हूँ, मैं हमेशा से जो मेरी सोच होती है उसके मुताबिक बात कर देता हूँ, चाहे वो अच्छी लगे बुरी लगे। अब हकीकत ये है कि इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे जी। अब ये जेल में डाला गया, ये ट्रायल शुरू हो गया। अब यहाँ पर कुछ मसाइल हैं मेरे लिए समझने में, क्योंकि हमने यही चीज़ बहुत से लोगों के साथ देखी है। इससे पहले भी वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी हुआ, मेरे बेनज़ीर भुट्टो साहब के साथ भी इस किस्म के मामलात हुए हैं। अब क्या तारीख ने और अदालतों ने उस फैसले को कबूल किया? नहीं किया। आज हमें पता लगा कि जो फैसले गलत थे। अब यहाँ पर उजरत क्या थी? आप ट्रायल चलाते, बड़ा विजिबल ट्रायल चलाते, विटनेसेस पेश होते, उनकी बातचीत सुनी जाती, प्रेस में आती, लोग भी, क्योंकि ये पॉलिटिकल ट्रायल्स हैं। अब जो भी इसको रंग मर्जी देते हैं, ये पॉलिटिकल ट्रायल्स हैं। जब एक पॉलिटिशियन को आप ट्राई करते हैं, पूरी दुनिया भी देख रही होती है और उस मुल्क के लोग भी देख रहे होते हैं। अब कैसे, अब अगर आप उजरत में करेंगे, बंद कमरों में करेंगे, ट्रायल ओपन नहीं होगा, तो फिर सवाल उठेंगे, फिर उंगलियां उठेंगी, सवाल उठेंगे। और फिर आज से चंद साल बाद, 1, 2, 3 साल के बाद पीलू में मामला जाएगा, वहां से वो कहेंगे जी ये सुकम था, ये सुकम था, ये सुकम था, टेक्निकलिटीज पर ये चीज डिफीट हो जाएगी। तो फिर हम कहेंगे जी आज इमरान खान को इंसाफ मिल गया। ठीक, जिस तरह से ट्रायल चलाया गया उस पर सवालात उठ रहे हैं। अब इसमें एक सवाल है, एक और उसके मौके और महल पे इलेक्शन हो रहा है जी, आप 10 दिन इंतजार कर लें। मैं वही भाई साहब, मेरा आपसे एग्जैक्टली सवाल यही था कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो हुआ, मियां साहब ने जो किया या इमरान खान साहब ने जो किया, उसकी नोयत में फर्क है? नहीं, बिल्कुल नोयत में फर्क है। अगर एक वज़ीर-ए-आज़म ने खत लहराया और कहा कि जी ये साजिश है, मेरे पास सबूत है, मेरे खिलाफ साजिश हुई, मेरी हुकूमत के खिलाफ, फिर अगर वाकई ऐसी बात हुई भी थी, उसका उनको बतौर वज़ीर-ए-आज़म उसका जवाब देना चाहिए था उस मुल्क को या उस शख्स को जिसने भी वो साजिश की। और जहां तक मेरी नॉलेज है, इस साइफर को वज़ारत ख़ारजा ने इतना अहम नहीं समझा था कि हम वज़ीर-ए-आज़म को भेजें। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मंगवाया ये साइफर। आपको इमरान खान साहब फ्यूचर में कम बैक करते मतलब पाकिस्तान में तो हमने देखा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी या लीडर जो है जितनी भी कोई कोशिश करे वो ख़त्म नहीं हो सकते। भुट्टो साहब का आज भी नाम चलता है। आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ कम बैक कर सकेगी फ्यूचर में? ये बिल्कुल जैसे आपने कहा, एक हकीकत है कि जो पॉलिटिकल आदमी है उसको सिर्फ अवाम ही ख़त्म कर सकते हैं, किसी और जरिए से ख़त्म नहीं होता। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई, आज भी वोट ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के नाम पे आता है जी। तो ये एक हकीकत है। अच्छा, मुझे दूसरा ये बताइएगा, मौजूदा इलेक्शंस में आप तो बिल्कुल ही उससे दूर हैं, लेकिन पीटीआई उस तरह से उनका तो बल्ले का निशान भी चला गया और उम्मीदवार जो हैं कुछ मौजूद हैं कुछ नहीं, मतलब वो मोमेंटम अभी तक उनका बन नहीं पाया। पीटीआई का यकीनन एक वोट बैंक मौजूद है, वो कितना बड़ा है, लेकिन वो एंटी नवाज शरीफ वोट है ना, जो कि जरूरी नहीं है, उस जमात का अपना भी वोट है, वो इक़्तिदार में भी नहीं है, उन्होंने इक़्तिदार हासिल भी किया, यकीनन एक वोट बैंक है। और वो जो 16 महीने की कोलिशन गवर्नमेंट थी, उसकी नॉन परफॉर्मेंस से वो वोट बैंक बढ़ गया। ठीक, ये सोच है अवाम की, तो उससे यकीनन, यानी अगर मैं आपके साथ नहीं होऊंगा तो मैं दूसरे के साथ होऊंगा, वो इमरान खान साहब के उसमें पीटीआई के वोट बैंक में ऐड हो गया। ठीक, अब इलेक्शन अगर फेयर होते हैं, और ये एक बड़ा सवाल उठता जा रहा है कि क्या इलेक्शन फेयर है नहीं है, ये वक्त बताएगा। चीफ इलेक्शन कमीशन साहब की बड़ी जिम्मेदारी है कि अगर ये इलेक्शन इन पर उंगली उठ गई, मुतनाज़ा हो गए, आपको बहुत मुश्किलात का सामना होगा। अच्छा, एतजाज एहसन साहब, साइफर केस का फैसला आ चुका है, कैसे देख रहे हैं आप इस फैसले को? बिल्कुल इंसाफ का कत्ल है
بالکل قتل ہے یہ تو. اس جیسا وہ فیصلہ لغو فیصلہ کبھی سنا ہی نہیں. اور اس سے پہلے لغو فیصلے سے پہلے جو لغو کاروائی ہوئی ہے, کبھی دنیا میں آپ نے سنا ہے کوئی مقدمہ ہو جس میں انصاف ہو اور اس میں مخالف جب پارٹی کے وکیل فریق کے وکیل کو کہا جائے کہ آپ میری وکالت کریں اور میری جانب سے ایک جرا کریں. سارا ڈیفنس پٹ ہوتا ہے جرا میں. میری صفائی میں جو کچھ میں نے کہنا ہے وہ عدالت میں میں جرا کے ذریعے کہتا ہوں اور وہ بتاتا ہوں. اب ان سے نہ مشورہ ہوا ہے, نہ انہوں سے انسٹرکشن ہوئی ہے, نہ ملزمان دونوں سے کسی میں سے اجازت دی ہے. انہوں نے اس کو یہ پتہ نہیں, خبر نہیں جج صاحب کو کیا ہوا ہے. اس کے بعد وہ فیصلہ ہی کس طرح دے سکتے ہیں کہ یہ کس طور کس اصول کے تحت میرے مخالف کو وکیل کو میری جانب سے جرا کرنے اور پھر جرا کلوز کر دی. اس کے بعد وہ جو وکلاء ہے ملزمان کے وہ کھڑے رہے, وہ کہتے رہے کہ جی ہمیں پوچھنے دیں, ہمیں کرنے دیں کاروائی. لیکن جج صاحب نے ان کے مخالف وکلاء کو کہا کہ وہ کریں جرا. ایک تو اس کی اتنی بڑی شدید اور سنگین زخم کبھی کسی عدالت نے کسی ٹرائل میں نہیں لگایا ہوگا. یہ انتھنکبل ہے, اس کا سوچا ہی نہیں جا سکتا, گمان میں ہی نہیں لایا جا سکتا. پھر جو انہوں نے جلدی کی ہے 16 گھنٹے کی کاروائی کر کے, کیا اتنا مجبوری تھی کہ آپ نے فروری کے آغاز سے پہلے یہ فیصلہ سنانا ہے. اس کے پیچھے تو کوئی لگتا ہے کہ 8 فروری کو یہ لوگ سمجھیں, ان کو یقین ہو جائے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی تو اگلے 10 سال نہیں آتے فیلڈ میں. میرے خیال میں یہ فیصلہ پہلی پیشی پہ ہائی کورٹ میں سسپینڈ ہوگا, پہلی پیشی میں, اسی بات پہ کہ یہ وکلاء کو کس طرح آپ نے دیا ہے اختیار کہ وہ اپنے مخالف پارٹی کی طرف سے وہ پیش ہو. پھر شاہ محمود کی تو کم از کم اس کی تو ایک آخری سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وکیل کی, آخری, وہ اس کے 342 سیکشن ہے ضابطہ فوجداری کا, اس شک کے تحت اس کی جرا ہی نہیں ہوئی. ملزم کو اپنی صفائی میں بیان دینے کا موقع ہی نہیں دیا گیا. اور عمران خان کو بھی جو دیا گیا ہے موقع, وہ بھی کچھ انفارملی باتیں کر کے اور وہ اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ جی یہ گلٹی ہے. آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں جیسا کہ آپ نے بڑی تفصیل سے ساری چیزیں دیکھی, اور عادل شاہ زیب صاحب کا تھوڑا سا آپ کو تعارف کرواتا چلوں. یہ وہی صحافی ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کے انٹرویوز کیے تھے, جو کافی ان پہ تنقید بھی کی گئی تھی میڈیا پہ, اور ویسے بھی ان پہ کافی تنقید ہوئی تھی. متی اللہ جان کا اور ان کا جھگڑا بھی آپ نے ملاحظہ کیا تھا. تو ناظرین کرام, یہ تھوڑے سے نون لیگ کے طرفدار صحافی کہہ لیں انہیں, یا ان کی طرف جھکاؤ ہے ان کا. تو بہرحال ان کا سوال آپ نے دیکھ لیا کہ جیسا کہ انہوں نے شروع میں ہی سوال یہ کیا کہ جی اب جب کہ آپ نیوٹرل ہو چکے ہیں, تو شاہد خاقان صاحب کو یہ فرما رہے ہیں, تو اب آپ کی کیا رائے ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کو سائفر میں سزا ہوئی ہے, تو اس پہ آپ کیا فرماتے ہیں؟ یعنی اور پھر اس پہ جو ہے شاہد خاقان صاحب جو ہیں وہ برا بھی منایا انہوں نے, آپ نے محسوس بھی کیا ہوگا. تو یہ عادل شاہ زیب صاحب کی عادت ہے. لیکن بہرحال آگے چلتے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب نے جیسے کہ فرمایا کہ یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے, اور اس کو تاریخ جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ سیاہ روف میں اس کو رقم کیا جائے گا. تو اس کو نہ صرف ناظرین کرام ملک کے طول عرض میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی اس فیصلے کی مذمت کی جا رہی ہے. یعنی سائفر کا یہ جو فیصلہ ہے, ایک تو اس کو بہت زیادہ جلدی میں کیا گیا, اور دوسرا جو ہے کوئی قواعد و ضوابط کسی بھی قسم کا کوئی چیز کا کسی کا بھی کوئی خیال نہیں رکھا گیا اس میں. تو ناظرین کرام, آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور اس فیصلے پہ سائفر پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنے کامنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجئے گا, اور میرے چینل کو ضرور